अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साइट में भलीकार आऊं सगर नाजिया मीर। नाज़रीन, राब्तन बावजूद हुकूमत ऑपोजिशन विच में फ़ासला बरकरार आहिनि, फ़ासला घटिजी न सघिया आहिनि। गुज़िरियल वज़ीर आज़म हाउस में ख़िते जी सिक्योरिटी सूरत हाल ते हिकु अहम इन कैमरा ब्रीफिंग हुई, जंहिंजी दावत ऑपोजिशन खे ॾिनी वई, पर उन ब्रीफिंग जो ऑपोजिशन बाइकॉट कयो। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ़ पारां त हिकिड़ो शर्त बि साम्हूं आयो ऐं बानी PTI जी सां मुलाक़ात जे हवाले सां उहो शर्त हो, जॾहिं त गॾियल जेका ऑपोजिशन आहे, ऑपोजिशन पिणु हिन ब्रीफिंग में शरीक कोन हुई। उन हवाले सां बि गुफ़्तगू कंदासीं जो कि प्रोग्राम में। उनखां सवाइ नाज़रीन, पार्लियामेंट जो गॾियल इजलास इन मामले ते कोठाइण जी हिकिड़ी तजवीज़ साम्हूं आई आहे। हिन तजवीज़ खे हुकूमत कीअं पई ॾिसे, हिन तजवीज़ ते गौर जारी आहे, पर केसिताईं हिन तजवीज़ ते अमल थींदो ऐं पार्लियामेंट जो को गॾियल इजलास हिन समूरे मामले ते असांखे नज़र ईंदो। मुसलसल इहा ॻाल्हि न रुगो ऑपोजिशन पर हुकूमती जेको फॉरम आहे उन तां बि इहा आवाज़ ॿुधण में आया त पूरे पार्लियामेंट खे एतमाद में वठण जी ज़रूरत आहे हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे ख़िते जे अंदरि। उनखां सवाइ नाज़रीन, हीअ जेका छिकताण जंहिंजो असीं ज़िक्र कयूं पिया, ख़िते जी जेका ओवरऑल सूरत हाल आहे, मुसलसल उन छिकताण में वाध असांखे नज़र अचे पई। सिक्योरिटी सूरत हाल तमामु घणी हिन वक़्तु सेंसिटिव आहे ऐं उहा डिमांड करे थी त हिन वक़्तु मुल्क अंदरि बि इंटरनल यूनिटी हुजे, पर उहा इंटरनल यूनिटी मुसलसल असांखे नज़र अचे पियो त उहा मुसलसल जेका इंटरनल यूनिटी आहे उहा अचीव न पई थिए। उहो टारगेट बदस्तूर हिकिड़ो चैलेंज ई बणियल असांखे नज़र अचे पियो। त हिन वक़्तु उन हवाले सां जेका सूरत हाल आहे, जेका ख़िते अंदरि वधंदड़ छिकताण आहे, ख़राब थींदड़ सूरत हाल आहे, छा हिनखे साम्हूं रखंदे हुकूमत ऐं ऑपोजिशन वेझूं ईंदियूं, को ॻाल्हियुनि जो को इम्कान आहे, उन ते बि गुफ़्तगू कंदासीं। उनखां सवाइ नाज़रीन, हीअ जेका ओवरऑल छिकताण हले पई उन जा जेके असर आहिनि उहे हर लिहाज़ खां साम्हूं अचनि पिया। उहे माशी फ्रंट ते बि ज़ाहिर थियनि पिया, उहे सिक्योरिटी फ्रंट ते बि ज़ाहिर थियनि पिया ऐं ही मल्टीपल जेके चैलेंजिस साम्हूं अचनि पिया, उनजो मुक़ाबिलो कहिड़ी रीति करिणो आहे, उन ते हुकूमत जी तयारी केतिरी आहे, उन ते बि गुफ़्तगू कंदासीं। ऐं असीं हर भेरे ॾिसंदा आहियूं त जॾहिं बि को ॾुखियो टाइम अचे थो त अवाम खे बि इहो हिदायत कई वेंदी आहे त अवाम तयारु रहे ऐं एहतियात खां कमु वठे ऐं उहो तयारु रहे कि ॾुखिया फ़ैसिला, कि मुश्किल फ़ैसिला साम्हूं अची सघनि था, पर अवाम मथां हर भेरे असां ॾिसंदा आहियूं तमामु वधीक भार ईंदो आहे। त हिन भेरे अवामी फ़ैसिलनि जे हवाले सां हुकूमत केतिरी तयारु आहे, अवाम इंतज़ारु पियो करे त जेका बि सूरत हाल हूंदी जिन ते असां एतमाद कयो आहे उहा हुकूमत असांजे लाइ छा सोचे थी ऐं अवामी फ़ैसिला असांखे नज़र ईंदा। ताज़ो जेको हिकिड़ो असरु ॿुधायो पियो वञे त पेट्रोल जी क़ीमतूं अॻु ई हुन में वाध थी आहे ऐं हाणे बि ॼाणायो पियो वञे त आबनाए हरमज़ जी बंदिश हुजे या ॿिया जेके ॿियनि रिफाइनरीज़ ते जेके हमला थियनि पिया, मामला जेके नज़र अचनि पिया, उनजा पहिरियों असरु इहो साम्हूं अची सघे थो त तेल जी क़ीमतुनि में वाध, जेतोणीकि हुन हवाले सां हुकूमत बि ॼाणाए पई त असां बि पंहिंजी तयारी रखी आहे, होमवर्क असां पंहिंजो कयो आहे ऐं सऊदी अरब ख़ातिरी कराई आहे त इन क़िस्म जी जेकॾहिं का सूरत हाल पैदा थिए थी त उन इम्कानी सूरत हाल में असीं पाकिस्तान जी भरपूर मदद कंदासीं, पर उन बावजूदु ख़दशा मौजूदु आहिनि ऐं हीअ जेके असर ज़ाहिर थियणा आहिनि उनजी तयारी खे वठी करे, अवामी फ़ैसिलनि खे वठी करे अवाम बंज़ार करे पियो त छा हुकूमत समूरो भार असांजे मथां शिफ्ट कंदी या के अवामी फ़ैसिला साम्हूं ईंदा जेके अवामी मुफ़ादनि मुताबिक़ हूंदा। उन सां गॾोगॾु नाज़रीन, जेके ॿियूं डेवलपमेंट्स असांखे नज़र अचनि पियूं उन कॉन्टेक्स्ट में उनखे वधीक असीं अॼोके प्रोग्राम में डिस्कस कंदासीं। जेको पैनल गुफ़्तगू लाइ मूंसां गॾु अॼोके प्रोग्राम में मौजूदु आहे उनजो तारुफ़ सां कराईंदसि। अॼोके प्रोग्राम में गुफ़्तगू जे लाइ मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि नाज़रीन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा MNA आहिनि मिर्ज़ा इख़्तियार बेग साहिब, वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम खे कुझु देरि खां पोइ ज्वाइन कंदा। उनखां सवाइ नाज़रीन लाल माली साहिब मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि। लाल माली साहिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा सीनियर अॻवान आहिनि, अॻूणा MNA आहिनि, वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम जो इशू आहिनि ऐं मुस्लिम लीग नून जी नुमाइंदगी कंदा जो कि प्रोग्राम में मियां अज़ीम साहिब सीनियर अॻवान आहिनि, मुस्लिम लीग नून सां जो तालुक़ु आहे, उन्हनि खे बि भलीकार वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम में मौजूदु आहिनि। अवां सभिनी खे वेलकम कंदसि हिकु भेरो ॿीहर ऐं अवां सभिनी जी महिरबानी मां गुफ़्तगू जे लाइ वक़्तु कजो। लाल साहिब, अवां खां गुफ़्तगू जो आगाज़ कयां थी। हीअ जेका सूरत हाल आहे ख़िते अंदरि ॾींहों ॾींहुं उन छिकताण में बि वाध थिए पई ऐं ॾींहों ॾींहुं जेके उनजा असर आहिनि उहे बि वधीक गहरा थियनि पिया, पर उन ई कॉन्टेक्स्ट में हिकु ब्रीफिंग रखी वई, दावत ॾिनी वई सभिनी खे, ऑपोजिशन उन में असांखे नज़र कोन आई ऐं हाणे छा ॿुधाईंदो ऑपोजिशन जो जेको रीज़न आहे, छा उहो साॻियो रीज़न आहे जेको पाकिस्तान तहरीके इंसाफ़ ॾिनो आहे इन ब्रीफिंग जे बाइकॉट जो, या उन में का चेंज आहे? महिरबानी नाजिया, सभ खां पहिरीं त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ सम्झे थी जेका मौजूदा हुकूमत आहे इहो गैर मुंतखब आहे, इहो मुसलत कयल आहे, इन खे पाकिस्तान ते हुक्मरानी जो पाकिस्तान जी अवाम हक़ कोन ॾिनो आहे ऐं हुननि वटि कंहिं बि क़िस्म जो मैंडेट न आहे।
गुज़िरियल 24 फरवरी 2024 खां जी इलेक्शन थियूं आहिनि, उन खां पोइ जेका पार्लियामेंट जेका फेक आहे, जेका वजूद में आई आहे, उन पार्लियामेंट खे तमामु घणो अंडरमाइन कयो आहे, जेके जमहूरी क़दरूं आहिनि उन्हनि खे अंडरमाइन कयो आहे। तव्हां माज़ी में ॾिसो जेके फ़ैसिला थींदा रहिया आहिनि त कहिड़े नमूने खां जेको बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत थी आहे ऐं जेको मशरिक़ वस्ता ऐं जे हवाले सां ऐं फ़लस्तीन जे हवाले सां जेको मुआहिदो थियो व्यू पॉइंट्स ते मुश्तमिल, उन में बि जेको आहे तने तना वञी प्राइम मिनिस्टर निकितो, उनखे सही बि करे आयो, उनखे क़बूल बि करे वरितो, न को पार्लियामेंट में का बहस थी उन ते, न ई का पार्लियामेंट खे उन में एतमाद में वरितो वियो। अहिड़ा कई इशूज़ तव्हांजे साम्हूं अचनि था जिन में हुन पार्लियामेंट जी हैसियत खे सानवी करे छॾियो आहे। उहे फ़ैसिला ॿियो किथे थियनि था, पोइ उहे आइन में तरमीमुनि जा हुजनि या कहिड़ा बि फ़ैसिला हुजनि, पार्लियामेंट खे हिन मौजूदा हुकूमत बेतौकीर करे चुकी आहे। हाणे ही जेका मौजूदा सूरत-हाल आहे, ख़ासि तौर ते ईरान ते हमले थियण खां पोइ, इहो इंतिहाई ख़तरनाक सूरत-हाल आहे। इन जे नतीजे में इसराइल, जंहिंखे पाकिस्तान कॾहिं बि तस्लीम नाहे कयो, पाकिस्तान जे के बि लीडर हुनखे तस्लीम नाहे कयो, उहो तव्हांजे बॉर्डर ते अची सघे थो ऐं हुननि जी का प्रॉक्सी हुकूमत जेका आहे उहो ईरान में इंस्टॉल थी सघे थी। पाकिस्तान खे कई क़िस्म जा जेके ख़दशात ऐं ख़तरात जेके आहिनि इन सां लाहक थी विया आहिनि, पर जेके हुकुमरान आहिनि उहो इन खां बिल्कुलु ई उन खे कंसिडर करण खां आरी आहिनि। हाणे हिन वक़्तु मुल्क में जेकॾहिं हिकिड़ो ई लीडर आहे जेको मोस्ट पॉपुलर आहे, जेके आवाम चाहे थी, उहो इमरान ख़ान आहे। ऐं हीअ मौजूदा हुकूमत बजाए इन जे त अहिड़े हालात में जॾहिं पूरी दुनिया थर्ड वर्ल्ड वार जो ख़तरो उन ते जेको आहे उहो लटके थो पियो, त हिकिड़ो को नेशनल कंसेंसस पैदा कजे, हिकिड़ो का अहिड़ी का मूव कजे रिकन्सिलेशन जी, जंहिंमें सभु पॉलिटिकल पार्टी वेहनि, पर हू बज़िद आहे, पंहिंजे हठ ते क़ाइमु आहे त कंहिं बि सूरत में जेको आइनी क़ानूनी हक़ आहे इमरान ख़ान जो, जंहिं लाइ कोर्टूं पिणु हिदायत ॾेई चुकियूं आहिनि त जेको इमरान ख़ान सां हुनजी भेणनि जी, फैमिली जी ऐं वकीलनि जी जेके आहे मुलाक़ात कराई वञे, उहो जेको आहे न पई करे ॾिनी वञे। इन मक़सदु इहो बयानु करण जो इहो आहे त हुकूमत कंहिं बि सूरत में सीरियस कान्हे त को अवामी क़िस्म जा को फ़ैसिला थियनि, को अवाम को फ़ैसिलो करे, को पॉपुलर फ़ैसिला थियनि जंहिंमें पाकिस्तान जी उन लीडरशिप जो बि इनपुट मौजूदु हुजे जंहिंखे माण्हू चाहिनि था। सो लिहाज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ इहो फ़ैसिलो कयो त घटि में घटि इमरान ख़ान सां मुलाक़ात करणु ॾिनी वञे त उन जे रोशनी में हू पंहिंजा पंहिंजी जेको आहे इनपुट उन मीटिंग में ऐं उन ब्रीफिंग में ॾेई सघनि, पर इहो मौजूदा हुकूमत उन खे क़बूल न कयो। इन ई करे फ़ैसिलो कयो त जॾहिं हुकूमत एॾी नॉन सीरियस आहे त अहिड़ी ब्रीफिंग में वेहण जेको टाइम जो ख़राब करणु आहे, इन खां वधीक कुझु बि कोन्हे। ऑपोजिशन लीडर इहा ॻाल्हि कई आहे त उन खां अॻु राब्तो बि थियो, राणा सनाउल्ला साहब ऐं महमूद अचकज़ई जे विच में मुलाक़ात बि थी, राब्तो बि थियो, ऐं उन खां पोइ जेको कल्ह के ॾींहं जी ब्रीफिंग जे हवाले सां जेको रीज़न महमूद अचकज़ई साहब ॾियनि पिया, हुनजो इहो चवणु आहे त असां सम्झूं था त हिन वक़्तु मुल्क अंदरि तमामु घणी जेका सेंसिटिव सिचुएशन आहे ऐं असीं बि गॾु आहियूं, पर असीं सम्झूं था त कुझु महदूद ब्रीफिंग जे बजाए, कुझु महदूद माण्हुनि खे ब्रीफिंग ॾियण जे बजाए जेकॾहिं ही समूरे पार्लियामेंट खे इहा ब्रीफिंग ॾिनी वञे हा त असां ज़रूरु हुन में शरीक थियूं हा। त अव्हां जेका ॻाल्हि कयो पिया, छा ही रीज़न उन खां पोइ इहा ई ॻाल्हि थी त ही असीं जेका सियासी कमेटी आहे PTI जी, ही उन में मशावरत थींदी ऐं उन खां पोइ हिकिड़ो फ़ैसिलो ईंदो। ऐं हाणे जेका ॻाल्हि अव्हां पिया कयो त छा ही फ़ैसिलो उते हावी थियो आहे उन ते, या जेका महमूद साहब अचकज़ई साहब ॻाल्हि कनि पिया, कंहिंजी ॻाल्हि खे सम्झो वञे त असुलु रीज़न छा हो? लाल साहब मुंहिंजो आवाज़ मां ताईं पहुचे पियो? नाज़रीन, कोशिश करूँ था लाल साहब से असांजो राब्तो बहाल थे। मैं आज़िम साहब आपकी तरफ आऊँगी, आप क्या कहेंगे? लाल साहब को आपने अभी सुना, बड़ा तफसीली उन्होंने जवाब दिया कि वो क्यों कल की ब्रीफिंग में शरीक नहीं हुए, लेकिन अपोजिशन लीडर का ये कहना है कि अगर महदूद ब्रीफिंग के बजाय
پورے پارلیمنٹ کو سنا جاتا، ان کو موقع دیا جاتا، ان کو بتایا جاتا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے حکومت کا ایک موقف اپوزیشن سن چکی تھی وزیر اعظم ہاؤس میں بھی، لیکن وہ چاہتے تھے کہ اگر انٹیلیجنس سربراہان یا سیکیورٹی کے حوالے سے جو لوگ اس وقت وہاں پر حصہ لے رہے ہیں، فرنٹ فٹ پر موجود ہیں، اگر وہ بریفنگ دیتے تو پھر بات کچھ اور ہوتی. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں ناجی، اب آپ کو یاد ہوگا 2-3 دن پہلے محمود خان اچکزئی صاحب نے پارلیمنٹ کے اندر پاکستان گورنمنٹ اور پاکستان سٹیٹ اداروں کے ساتھ جو انہوں نے بات کی تھی، انہوں نے بالکل یہ کہا تھا کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہیں. اس وقت جو دنیا کے حالات ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے بالکل فراخ دلی کا ثبوت دیتے ہوئے اچکزئی صاحب نے یہ کہا. اور اچکزئی صاحب ایک پرانے سیاستدان ہیں اور ان کا ایکسپیرینس بھی بہت ہے، اور پی ٹی آئی کی خواہش کو ایک طرف رکھتے ہوئے انہوں نے پاکستان کے جو داخلی خارجی حالات ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے ایک اپوزیشن کے لیڈر کا ایک مثبت رول ادا کیا. اس کے بعد جیسے ہی پاکستان کی گورنمنٹ نے، اداروں نے، ظاہری بات ہے اب پی ٹی آئی یہ بات کر رہی ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر آ کے آپ ہمیں بریفنگ دیں. اب ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ اب کوئی نہ کوئی ایسا ہلا بہانہ یہ کرتے ہیں جہاں پہ یہ کوئی نہ کوئی ایسا حربہ اختیار کریں جہاں پہ پاکستانی گورنمنٹ جو ہے وہ فیل ہونے کی کوشش کرے. میں یہ رہتے ہیں کہ کہیں پہ پاکستان کی یہ جو مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ یا یہ کولیشن گورنمنٹ ہے یہ کامیاب نہ ہو جائے. اب یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ ان کیمرہ جو ان کو بلایا گیا، باقاعدہ ان کو پراپر دعوت دی گئی کہ آپ آئیں، آ کے پورا اس وقت افغانستان کے اندر ہم کیا کر رہے ہیں، ایران کے ساتھ ہمارا کیا سارے معاملات چل رہے ہیں، اور سعودیہ کے ساتھ، یہ ساری چیزیں ان کیمرہ ہی ہونی چاہیے تھی. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو بالکل کیمرے کے سامنے نہیں آنی چاہیے. ہم بہت ساری آف دی ریکارڈ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں ان کو پہلے تو یہ پی ٹی آئی والے حضرات کو یہ چاہیے کہ ان کو سیاسی جو چیزیں ہیں وہ سیاسی طریقے سے کریں. لیکن میاں صاحب اگر وزیر اعظم ہاؤس کے بجائے اگر وہ یہ جو ان کیمرہ بریفنگ ہے اگر پارلیمنٹ ہاؤس میں اس کا بندوبست ہوتا تو اس میں کیا حرج تھا؟ دیکھیں وزیر اعظم ہاؤس جو بھی ہے وہ بھی پاکستان کا ہے، وہ سب کا ہے، لیکن وہ بریفنگ محدود تھی. وہ ان کا یہ کہنا یہ ہے کہ محدود لوگوں کو بلا کر بریف کیا گیا، پورے پارلیمنٹ کو اگر موقع دیا جاتا. جی دیکھیں بات یہ ہے کہ وہاں پہ محدود نہیں تھی، تمام پارٹیوں کے جو سربراہ ہیں جو اس وقت اپوزیشن لیڈر ہیں، ظاہری بات ہے ان کو ہی بلانا تھا. بلاول بھٹو صاحب تھے، باقی مولانا فضل الرحمان تھے، اور باقی جو دوست تھے، سب کو بلایا گیا اور باقاعدہ بریفنگ اسی طریقے سے دی جاتی ہے. بریفنگ یہ نہیں ہوتا کہ ہم نے بریفنگ دینی ہے تو ایک پریس کانفرنس بھی کر کے پوری قوم کو بتا دیا جائے، پھر پارلیمنٹ میں بھی آنے کی کیا ضرورت ہے، پھر وزیر اعظم ایک قوم کے ساتھ خطاب کر لیتے. تو بات یہ ہے کہ یہ بالکل ناجائز ان کا مطالبہ تھا. ان کو چاہیے تھا کہ اس ان کیمرہ بریفنگ میں جانا چاہیے تھا، وہاں پہ اپنی بھی بات کر لیتے جو انہوں نے وزیر اعظم سے کرنی ہے، سامنے 1 to 1 بیٹھ کے بالمشاورہ جب بیٹھے ہوئے تھے تو بات کر لیتے. اپنی جو ان کے جو باہر بیٹھ کے یہ بات کرتے ہیں وہ بھی کر لیتے. تو یہ سب کچھ انہوں نے ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ یہ محمود خان اچکزئی صاحب جو ہیں یہ انہوں نے ان کو بھی رسوا کرنا ہے. یہ وہ بہت ہمارے بزرگ سیاستدان ہیں، پرانے سیاستدان ہیں، اور وہ بالکل پاکستان کو، پاکستان کی ہسٹری کو سمجھتے ہیں، پاکستان کے اس وقت موجودہ جو حالات ہیں اس کو سمجھتے ہیں. یہ جو پی ٹی آئی کے جو نئے لوگ پارلیمنٹ کے اندر آئے ہیں، نہ ان کو سیاست کا پتہ ہے، نہ ان کو پاکستان کے، افغانستان کے ساتھ یا جو خارجی ہمارے حالات ہیں، نہ تو ان کو یہ پتہ ہے. ان کے دماغ کے اندر صرف اور صرف خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کہ خان صاحب باہر نکلے، وہ بہت بڑے لیڈر ہیں، وہ امت مسلمہ کے لیڈر ہیں، اور فیض حمید کو آگے لگا کے جو تھا وہ اسرائیل کو قبول کرنے کے لیے مسقط میں میٹنگیں کرتے تھے. تو یہ ان کا جو ہے وہ لیڈر ہے. تو ان کو چاہیے اپنے قول اور فعل میں جو ان کا فرق ہے وہ نکالیں. اور اس وقت کوئی اپوزیشن نہیں ہے، کوئی اقتدار نہیں ہے. ایک قوم ہو کر، ایک قوم بن کر ہمیں ان حالات کا مقابلہ کرنا چاہیے. یہاں پہ یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ میاں محمد نواز شریف وزیر اعظم ہے یا چیف آف آرمی کون ہے. اس وقت ایک پاکستانی سمجھ کر ہر پاکستانی کو، چاہے وہ کسی بھی پارٹی کے ساتھ اس کا تعلق ہو،
اس کو چاہیے کہ ایک مثبت رول ادا کرنا، اور اس بحران سے پاکستان کو اسی وقت ہم نکال سکتے ہیں جب ہم ایک یونٹی کے ساتھ اور ایک کمیونٹی کے ساتھ آگے نکلیں گے، تو پھر ہی پاکستان لیکن جو میاں ہے صاحب یہ ہوگا کیسے؟ اسی پر ہمیں بیگ صاحب نے بھی جوائن کیا. بیگ صاحب آپ کو ویلکم کروں گی. حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو فاصلے تھے وہ گھٹنے کے، کم ہونے کے بجائے مزید بڑھ گئے ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ رابطہ بھی ہوا، ایک امید پیدا ہوئی کہ رابطوں کے بعد اب کوئی اچھا نتیجہ نکلے گا، لیکن نہیں نکلا. کیا سبب بتائیں گے آپ؟ دیکھیں رشتے جو ہیں قریب اس وقت جاتے ہیں جب دونوں طرف سے یہ ڈیزائر ہو اور مائنڈ سیٹ ہو کہ بھائی مذاکرات جو ہے وہ واحد حل ہے، ٹیبل پہ بیٹھ کے ہم بات کریں گے. ہم نے باقی تمام حکمت عملیاں استعمال کر چکے ہیں لیکن حاصل کچھ نہیں ہوا. لہٰذا ایک ہم ایوان کی طاقت، پارلیمنٹ کی طاقت اور مذاکرات ٹیبل پہ بیٹھ کے اس کو بھی ہم آزما لیتے ہیں. مجھے بڑا افسوس ہوا کہ یہ ان کیمرہ بریفنگ جو پرائم منسٹر کو دی گئی، یہ افغانستان، ایران اور سعودی عرب کے کریٹیکل سچویشن کے اوپر تھی، اسی لیے اس کو ان کیمرہ کی اور اس میں تمام سیاسی جماعتوں کا ان پٹ درکار تھا، ضرورت تھی. دوسرے یہ جس پہ بریفنگ ہوئی وہ کوئی کسی سیاسی جماعت کے لیے نہیں تھا بلکہ وہ نیشنل ایشو ہے، وہ ایک قومی ایشو تھا جس کے اوپر بات کی گئی اور جس میں پی ٹی آئی کو بھی اپنا کردار، اپنا ان پٹ ادا کرنا چاہیے تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آپ نے سوال کیا کہ جسے پارلیمنٹ میں کر لیتے تو کیا تھا، دیکھیں پارلیمنٹ یہ براڈر ایک بریفنگ تھی جس میں افواج پاکستان، ہماری ایجنسیز جو پی ایم کے انڈر میں آتی ہیں ان کو بھی مدعو کیا گیا تھا اور ان کو بھی موقع دیا تھا کہ وہ بتائیں بارڈر کی سچویشن، بتائیں افغانستان میں جو چوکیوں پہ حملے ہو رہے ہیں جو ہم نے کرے، کتنا ایریا ہم نے حاصل کرا ہے، کتنا ایریا پہ ہم جی بیگ صاحب یہ وہاں ہونی تھی. تو پارلیمنٹ میں ابھی 2 دن پہلے جوائنٹ سیشن تھا اور وزیر اعظم صاحب اس میں بھی آئے تھے، تمام سیاسی جماعتیں اس میں بھی تھیں، اور صدر پاکستان نے ایک پالیسی اسٹیٹمنٹ تقریر کی جو تمام ڈپلومیٹس وہاں آئے ہوئے تھے کیونکہ مجھے جانتے ہیں، دوست ہیں، انہوں نے بڑا سراہا، ایک بیلنس تقریر تھی. تو پارلیمنٹ میں تو جوائنٹ سیشن آلریڈی 2 تاریخ کو ہو چکا ہے اور اس میں یہ سب باتوں پہ سیر حاصل گفتگو ہوئی ہے اور اس میں تمام لوگوں نے، تمام سیاسی جماعتوں نے شرکت بھی کی. تو یہ ابھی حکومت کوئی ارادہ نہیں رکھتی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کا، کیونکہ ابھی کل کی بریفنگ کے بعد سے بھی مطالبات سامنے آئے. مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی یہ کہنا تھا کہ پی ٹی آئی سمیت ساری قیادت کو بٹھانا چاہیے، پارلیمنٹ کو اس معاملے پر اعتماد میں لینے کی بہت اشد ضرورت ہے. تو ابھی یہ جو شروع ہوا، کچھ خبریں بھی آئیں کہ غور ہو رہا ہے کہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس اس معاملے پہ بلایا جائے، اس کی کوئی تصدیق کریں گے؟ اس میں کوئی قدر نہیں ہے. ہمارا نیا پارلیمنٹری سیشن شروع ہو رہا تھا 3رے سالہ اور پہلے والے کے 122 دن ہمارے کمپلیٹ ہو چکے تھے. آئین یہ کہتا ہے کہ نئے سیشن شروع کرنے سے پہلے صدر پاکستان کا خطاب ہونا ضروری ہے. صدر پاکستان نے سچویشن کو دیکھتے ہوئے وہ تمام چیزیں اپنی تقریر میں شامل کی جو وقت کی ضرورت تھی، جس میں یہ وار، یہ افغانستان کے ساتھ جو دراندازیاں ہیں، دہشت گردی حملے ہیں، پاکستان کی جوابی کارروائیاں سب شامل تھے. لیکن اگر کسی سٹیج پہ بات کوئی ایسی سیریس ہوتی ہے کہ ایک اور جوائنٹ سیشن بلانے کی ضرورت پڑتی ہے تو اس سے بلایا جا سکتا ہے، لیکن اس اہم جگہ پہ جانے سے پہلے کچھ ہوم ورک کر لیا جائے. اور میں سمجھتا ہوں یہ کل ان کیمرہ بریفنگ اس کے سلسلے میں ایک بہت اچھی آئس بریک کرنے کا موقع تھا جو پی ٹی آئی نے ضائع کر دیا، جس کو عوام کو بھی مایوسی ہوئی ہے، پارلیمان کو بھی مایوسی ہوئی ہے اور سیاسی جماعتوں کو بھی مایوسی ہوئی ہے. میں یہ سمجھ رہا تھا کہ جو اپنا لیڈر آف اپوزیشن سینٹ کے اور لیڈر آف اپوزیشن قومی اسمبلی کے، وہ اس موقع کو ضائع نہیں جانے دیں گے، اس میں وہ شرکت کریں گے اور اپنا ان پٹ دیں گے. دیکھیں ابھی بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو سوالیہ نشان ہیں.
नेशनल एक्शन प्लान KPK पे अमल दरामद ये फाइनल होना है, और फिर अफगान से तालिबान से बातचीत, उनको KPK में सेटल डाउन करना, नहीं करना, वापस भेजना, ये सब अधूरी चीजें हैं जिनके ऊपर PTI ज्यादा बेहतर तरीके से बातचीत कर सकती थी, और ये मौका एक उनको दिया भी गया था। लेकिन मुझे बड़ा अफसोस है कि ये मौका उन्होंने मुज़ाकरात का भी और इन कैमरा ब्रीफिंग का भी, जिसमें वो अपना मौक़िफ़ दे सकते थे, उन्होंने ज़ाया कर दिया। और एक मैसेज गया कि मुल्क में सियासी से काम नहीं है, और एक मैसेज गया कि मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, और एक मैसेज इस क्रिटिकल वक्त में ये गया कि तमाम स्टेक होल्डर इस सेंसिटिव मौके पे, हसास मौके के ऊपर एक टेबल पे नहीं है, हमारी ऑन बोर्ड हम नहीं है। और ये जितने मैसेजेस गए हैं, मैं ये नहीं समझता कि ये कोई अच्छे मैसेज गए हैं। अच्छा मैसेज तो ये होता है कि कौम एक बन के हम कहते हैं कि इस मौके पे हम एक हैं, सब्ज परचम के तहत एक है, और अफवाज पाकिस्तान को हम जान का आखिर कतरा भी खून का देने को तैयार है। हमें उस पर मान है, हमें उस पर फख्र है, और जिस तरह से वो हमारी वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर हिफाजत कर रही है, जिस तरह वो हमें आज पाकिस्तान को जो इज्जत दी गई है इस खत्ते में, हम इस खत्ते में फैसले कर रहे हैं, हम इस खत्ते में वो रोल अदा कर रहे हैं बड़े भाई का, जो पाकिस्तान का हक भी है, जो पाकिस्तान का मनसब भी है, जो एक न्यूक्लियर स्टेट का हक है और मनसब है। ठीक, लेकिन बेग साहब आप समझते हैं कि इस अहम किरदार के बावजूद जो एक मैसेज जा रहा है ग्लोबल लेवल पर, वो ये है कि इंटरनल यूनिटी नहीं है मुल्क के अंदर। लाल साहब छा चवंदो, लाल साहब से जवाब लेते हैं, नहीं जाना चाहिए। लाल साहब से जवाब लेते हैं। लाल साहब, हाँ ही जो मैसेज जंहिंजो ज़िक्र बेग साहब भी कयो, मियां अज़ीम साहब भी कयो, ॼाणाइनि था त PTI उन पुठियां आया, PTI हिकिड़ी पोजीशन वरिती आहे, शर्तबा आहे PTI जो, बानी PTI जे सां मुलाक़ात या उनजी सिहत जे मामलनि खे वठी करे। त हाणे अवां सम्झो पिया त ही जीअं हुकूमत ॼाणाए पई त मुसलसल PTI खे मौक़ा मिलनि पिया, पर PTI ज़ाया कंदी पई अचे। त PTI जी सियासी मुलाक़ातूं न करण जो वारो ज़िद हुजे, या ही मौक़ा ज़ाया करण वारी रिवायत हुजे हुकूमत मूजिब, छा नतीजो निकिरंदो उनजो मुल्क लाइ, PTI लाइ? अॼु सभ खां पहिरीं त नवाज़ लीग ऐं पीपल्स पार्टी ॿई गॾिजी जेको पार्लियामेंट खे बेतौकीर कनि था पिया, उहो तव्हांजे साम्हूं बार बार अचे थो पियो। ॿई धुरियूं इन ते मुतफ़िक़ आहिनि त इहा जेको ब्रीफिंग आहे इहो पार्लियामेंट में, हमें भी समझ आ जाएगी। जी लाल साहब। अरे जी देखें, ये पीपल्स पार्टी और नवाज लीग दोनों जो है पार्लियामेंट को बेतौकीर करने पर तुली हुई हैं। दोनों इस बात पर मुत्तफिक हैं कि पार्लियामेंट्रियंस को ब्रीफिंग होगी, पार्लियामेंट्री लीडर्स को ब्रीफिंग होगी, लेकिन होगी शहबाज शरीफ के चेंबर में, शहबाज शरीफ के पास। भाई क्यों? पार्लियामेंट मौजूद है, आप वहां आकर दे दें। अब जब से नवाज शरीफ साहब को नवाज लीग ने और शहबाज शरीफ ने जिस तरह नवाज लीग से निकाल कर बाहर कर दिया है, उसके बाद ये समझते हैं कि PTI भी वही अमल करे और इमरान खान से जो है वो धोखा करे, उनसे फरेब करे, जो PTI वो करने के लिए तैयार नहीं है। जहां तक पीपल्स पार्टी का सवाल है तो देखिए, बिलावल भुट्टो साहब इंतहाई एक यंग और एनर्जेटिक लीडर थे, कौम को बड़ी उम्मीदें थी, लेकिन उनको प्राइम मिनिस्टर के आसरा देकर उनसे जो काम करवाए गए हैं वो आइन के खिलाफ, आइन को तबाह व बर्बाद किया गया, वो किसी से ढका छुपा हुआ नहीं है। मौजूदा हुकूमत जो गुज़श्ता 3 सालों से ड्रम पीट रही थी कि इकोनॉमी बहुत हमारी मजबूत हो गई है, इनका हशर ये है कि जंग लगी है खत्ते में, पाकिस्तान की खुदा ना खास्ता कोई डायरेक्ट जंग नहीं है ईरान से या कहीं और से। तो 3 दिन के बाद इन्होंने पेट्रोल की और डीजल की रैशनिंग शुरू कर दिया। पेट्रोल और डीजल जो पहले दिया जा रहा था वो अब डीलर्स को नहीं दिया जा रहा, उस पर रैशनिंग हो गई है। और आपकी इकोनॉमी जिसको आप बहुत मजबूत कहते थे, उस पे अब आपने घबराना शुरू कर दिया है। आप कोशिश कर रहे हैं कि अब जो वर्क है वो ऑफिसेज में ना हो, वर्क फ्रॉम होम हो, इस तरह की चीजें आप ले आ रहे हैं। कह रहे हैं दोस्त ने फरमाया कि पाकिस्तान फैसले कर रहा है। कौन से फैसले कर रहा है पाकिस्तान ने फैसला किया बोर्ड ऑफ पीस ज्वाइन करने का,
اسرائیل کے ساتھ بیٹھنے کا. اسرائیل کا امریکہ جو اسرائیل کا جو ہے وہ بڑا وکیل ہے, اور جس طرح فلسطینیوں پر ظلم ہوا, جس طرح ہاں ضرور دیجیے گا, جس طرح حماس کو وہ ڈس آرم کرنا چاہتے ہیں, ہم ان کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے ہیں. تو پارلیمنٹ میں کیوں نہیں آئے یہ کہ بورڈ آف پیس میں جا رہے ہیں؟ یہ پارلیمنٹ کو ہمیں تو بڑا سبق دیتے تھے, اب یہ خود کیوں نہیں وہ کرتے؟ انہوں نے افغانستان سے جنگ شروع کر دی, تو کون سا انہوں نے آ کے پارلیمنٹ میں اپروول لی تھی کہ ہم پارلیمنٹ جو ہے افغانستان سے جنگ شروع کرنے جا رہے ہیں؟ تو ملک میں اگر یہ چاہتے ہیں پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو, تو ان کو پاکستان کی عوام کو عزت دینی ہوگی. یہ سمجھتا ہے کہ بوٹ کی نوک پہ ہم عوام کو بھی چلائیں گے اور ان کی قیادت کو بھی چلائیں گے. یہ پاکستان کی عوام اس طرح نہیں چل سکتی. پاکستان کی عوام کھڑی ہے پاکستان کے ساتھ, پیچھے کھڑی ہے پاکستان کے ساتھ, ہر اس پاکستانی فوجی کے ساتھ جو لڑ رہا ہے. لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ ان کے لیڈر کو, آپ میں اتنی ایک جرات نہیں ہے کہ آپ ان کو ان کا قانونی اور آئینی حق دے سکے, ان کی فیملی کی ملاقات کرا سکیں. کورٹ کے احکامات کو آپ ہوا میں اڑا دیتے ہیں, اور اس کے بعد کہتے ہیں بڑے آ کے ٹی وی چینلز پہ آپ بڑے منہ بنا کے کہتے ہیں کہ ہم تو بڑے کوشش کر رہے تھے. کیا کوشش کر رہے تھے آپ؟ چلیں لال صاحب جواب اٹھوں گا. جی میاں صاحب کیا رسپونڈ کریں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ لال صاحب جو بات کر رہے ہیں, سب سے پہلے تو ان کو یہ پوچھا جائے کہ وہاں پہ بریفنگ جو دینی تھی ان کیمرہ, وہ کیا میاں شہباز شریف صاحب نے دینی تھی, وزیر اعظم صاحب نے دینی تھی وہاں پہ ان کیمرہ بریفنگ؟ جو یہ کہتے ہیں کہ جی فارم 47 کے اوپر آئے ہیں, جو ایک طرف یہ بات رکھ کے, کیا انہوں نے یہ ان کو بریفنگ دینی تھی؟ کیا سیاسی پارٹی کے جو سربراہ وہاں پہ آئے تھے انہوں نے بریفنگ دینی تھی؟ بھائی بریفنگ ہم نے بھی لینی تھی, آپ نے بھی بریفنگ لینی تھی اداروں سے, آپ نے بھی دفاعی اداروں سے بریفنگ لینی تھی جس طرح ہم نے لینی تھی. آپ کو بھی پتا چلتا, ہمیں بھی پتا چلتا. جو مولانا فضل الرحمان تھے, بلاول بھٹو صاحب تھے, باقی پارٹیوں کے جو سربراہ تھے, سب نے بریفنگ لینی تھی. تو بات یہ ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ جی جو دفاعی ادارے ہیں وہ بھی آپ سے پوچھ کے کریں. رات کو کوئی ملک کے اوپر حملہ کر دیتا ہے تو پہلے آپ لوگوں سے پوچھیں, پہلے آپ لوگوں کو فون کریں کہ جی ہمارے اوپر کسی نے حملہ کر دیا ہے, یا کسی بارڈر کے اوپر کوئی ہماری چوکیوں کے اوپر حملہ کرے تو ہم پہلے ان سے پوچھیں. بھائی میرے بات یہ ہے کہ آپ کو یہ چاہیے کہ پی ٹی آئی کو خاص طور پہ کہ وقتی طور پر اس وقت جو ملکی حالات ہیں اس کے اوپر آپ سیاست نہ کریں. پہلے آپ نے خان صاحب کی صحت کے اوپر سیاست شروع کی ہوئی تھی, اب آپ نے پاکستان کی دفاع کے اوپر سیاست شروع کی ہوئی ہے. تو جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں, جب تک آپ پاکستان کی سیاست نہیں کریں گے, جب تک آپ پاکستان کو آگے لے کے جانے کی پلاننگ نہیں کریں گے, اس وقت تک آپ کی نہ پارٹی کامیاب ہو سکتی ہے نہ آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. اب ان کیمرہ بریفنگ میں سب سے زیادہ جو ضرورت تھی وہ پی ٹی آئی کی آنے کی تھی. وہ اس لیے کہ پی ٹی آئی کا جو صوبہ ہے کے پی کے اندر ان کی حکومت ہے, اور وہاں پہ جو موجودہ حالات چل رہے ہیں, اور وہ سب سے ضروری یہ تھا کہ ہمارا جو افغانستان کے ساتھ اس وقت جو جنگ چل رہی ہے اور وہ صوبہ اس کے ساتھ ہے, اس صوبے کی نمائندگی اور پاکستان پی ٹی آئی کی نمائندگی کرتے ہوئے ان کو ان کیمرہ آنا چاہیے تھا, اور آگے بریفنگ لینے چاہیے تھی, اپنے صوبے کی بات کرنی چاہیے تھی, اور فراغ دلی سے یہ کہنا چاہیے تھا اسٹیٹ کو کہ ہماری جو ضرورت ہے صوبے کے اندر وزیر اعلیٰ کی, جو ہماری گورنمنٹ کی, ہم فیڈرل کے ساتھ ہیں. تو اس طرح کا یہ مثبت ایک رول ادا کرتے, اور پھر جو پوری دنیا کے اوپر جو پی ٹی آئی کے جو ہمارے جیسے بھی دوست ہیں, ہم بھی دیکھتے کہ انہوں نے اس وقت پی ٹی آئی نے بھرپور بہترین طریقے سے سیاست کی ہے, اور اپنے مفادات سے بالا تر ہو کر پاکستان کے مفاد کو انہوں نے سامنے رکھا ہے. تو ہماری پی ٹی آئی سے بڑی موتبانہ گزارش ہے کہ اس وقت جو حالات ہیں ان حالات سے باہر آپ اسی وقت نکل سکتے ہیں جب تک ہم دنیا کو یہ میسج دیں گے کہ ہم ایز اے پاکستانی ایک قوم ہیں, پاکستان کے لیے ہماری کوئی سیاست نہیں ہے, کوئی بھی سیاست ہم یہ نہیں کریں گے کہ خان صاحب کو یا کسی اور کو برسر اقتدار لانے کے لیے ہم اپنی دفاعی جو ادارہ ہے اس کو داء پہ لگا دیں. تو اس طرح کی ان کو چاہیے اس طرح کی سیاست نہ کرنی. اور دوسری انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جی بورڈ آف پیس میں یہ کیوں گئے ہیں, وہاں پہ کیوں گئے ہیں. تو یہ ایک
آپ پروگرام رکھ لیں تو پھر اس وقت لیکن میاں صاحب اب اس وقت جو صورتحال ہم نے دیکھی مڈل ایسٹ اور ایران کے اندر امریکہ اور اسرائیل کی جو جارحیت ہمیں نظر آئی، اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ غازہ پیس بورڈ کی کوئی اہمیت باقی رہ گئی ہے؟ آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان سمیت باقی اسلامی ممالک کو اب کوئی فیصلہ کر لینا چاہیے غازہ پیس بورڈ کے حوالے سے کہ اس میں رہنا ہے ابھی بھی جس کی کوئی اہمیت نہیں رہی، یا نکلنا ہے وہاں سے؟ دیکھیں ناجیہ، بالکل آپ نے جو بات کی ہے اس کے اوپر میں اگر بیگ صاحب سے بھی میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، مجھے صرف 2 منٹ چاہیے. گزارش یہ ہے کہ دیکھیں اب بورڈ آف پیس کی جو ہم بات کرتے ہیں، اب سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ او آئی سی کا رول کیا ہے. او آئی سی جہاں پہ 57 جو کنٹری ہیں جو اس کے ممبر ہیں، سب سے پہلے تو میں یہ سمجھتا ہوں آپ یو این اے کو بھی ایک طرف رکھتے ہیں، آپ بورڈ آف پیس کو بھی ایک طرف رکھتے ہیں. آپ اس وقت جو موجودہ حالات اس خطے کے ہیں اور جو اس خطے کے اندر جنگ لگی ہوئی ہے، وہ او آئی سی اور جی سی سی کے جو ملک ہیں، یہ دونوں ہی کے اوپر یہ جنگ لگی ہوئی، اور لگائی کنہوں نے ہے؟ جن کے خلاف ہم نے او آئی سی بنائی تھی. اب او آئی سی کا جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں اس وقت پوری دنیا کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں 5 ایسے ملک ہیں جن کا سب سے بڑا قصور ہے، جس میں سب سے پہلے سعودی ہے، پھر پاکستان ہے، پھر ایران ہے، پھر ترکی ہے. یہ سب جو ملک ہیں ان کو چاہیے تھا کہ او آئی سی کو مضبوط کرنا اور پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں ان کے لیے ایک مثبت رول ادا کرنا. کیوں کہ سعودیہ اور پاکستان اور ایران اور ترکی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ پراپر طریقے سے او آئی سی کو فعال رکھتے، او آئی سی کی پوری نمائندگی کرتے. اب او آئی سی کے آپ پرنسپل سارے پوائنٹ دیکھ لیں، جس میں او آئی سی کا جو پرنسپل پوائنٹ 1 اور 5 آپ دیکھ لیں، اور جو ابھی جنگ لگی ہوئی ہے، یہ دونوں پوائنٹ یہی بتا رہے تھے کہ یہ حالات پیدا نہ ہوں. ہم نے فلسطین کے لیے کیا کرنا ہے، ہم نے پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے کیا کرنا ہے. اور آپ اس وقت دیکھ لیں جو اس وقت پورا امریکہ نے پلاننگ کیا کی ہے. امریکہ نے بڑی خوبصورت پلاننگ کی ہے. ایک طرف وہ خود آگے آ جاتا ہے، جہاں پہ اس کی بات نہیں مانی جاتی وہاں پہ اسرائیل کو کر دیتا ہے. یہاں پہ اس نے یہ کیا ہوا، ہمارے ساتھ امریکہ ہے اور انڈیا کے ساتھ بھی امریکہ خود موجود ہے، بدریہ اسرائیل موجود ہے. اور اسی طرح امریکہ نے اسی طرح کی پالیسی خلیج کے اندر اڈاپٹ کی ہوئی ہے. وہاں پہ اس نے یہ کیا ہوا ہے کہ یو اے ای کو تو چلو وہ اسرائیل کے ساتھ مل چکے ہیں، اور باقی جو ساری کنٹری تھی جی سی سی کی، وہاں پہ امریکہ خود بیٹھ گیا ہے. اور ایک طرف یہ دونوں مل کر انہوں نے پوری دنیا کے مسلمانوں کو بیوقوف بنایا ہوا ہے، اور ہم لوگ بنے ہوئے ہیں. اور یہاں تک ہماری ایز اے پاکستانی جو ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم دیکھیں جو پاکستان کی گورنمنٹ ہے، پاکستان کے جو ادارے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں اس وقت پوری دنیا کے مسلمان جو ہیں وہ پاکستان کی طرف صرف اسی وجہ سے دیکھ رہے ہیں کہ ہم لوگ ایٹمی طاقت ہیں. تو گزارش یہ ہے کہ ان کو پی ٹی آئی کے دوستوں کو یہ چاہیے کہ اس وقت سیاست نہ کریں، اس وقت پاکستان کو دیکھیں. جی بیگ صاحب کیا کہیں گے؟ جی میں ان سے اتفاق کرتا ہوں. بیگ صاحب یہ جو رسہ سوال مجھے اگر جی یہ رسہ کشی کا اس کا نتیجہ کیا نکلتے دیکھ رہے ہیں آپ؟ پی ٹی آئی کا شرط آپ کے سامنے، حکومت ملاقات کروانے پر راضی نہیں ہے، اور وہ اس کے اگر ملاقات نہیں ہوتی تو پھر وہ کسی حکومتی اجلاس میں آنے کو تیار نہیں ہے. یہ دونوں جانب سے جو ضد ہے اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں 2 چیزیں بالکل الگ الگ ہیں، اور پی ٹی آئی اس کو مکس کر رہی ہے جو اچھا نہیں ہے. پی ٹی آئی یہ جو ملاقات کرانا ہے جیل مینول کے حساب سے، حالات کے حساب سے، عمران صاحب کے سیکورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے، اور اس کی ڈیسیجن اس پیرائی میں ہوتا ہے. جہاں تک سوال ہے یہ میٹنگ کا، یہ ایک نیشنل ایشو ابھی پیدا ہوا ہے، اور جو خطے میں جنگ چھڑی ہوئی ہے، گلف ممالک جن سب سے ہمارے تعلقات ہیں ان پہ حملے ہو رہے ہیں. ایران ہمارے پڑوسی ملک ہے جس کے اوپر اسرائیل نے حملہ کیا، پھر ہمیں افغانستان میں انہوں نے الجھا کے رکھا ہوا ہے، اور وہاں پہ بھی در اندازیاں ہو رہی ہیں. تو اس وقت موقع یہ ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک یونٹی دکھائیں، ایک استحکام دکھائیں، پولیٹیکل اسٹیبلٹی دکھائیں کہ
पूरी जिंदगी पड़ी हमें सियासत करने की, हम कर रहे हैं और करते रहेंगे, लेकिन इस वक्त हमें कौमी इश्यूज को एड्रेस करने के लिए सब एक पेज के ऊपर है। जो ये मेच्योरिटी पीटीआई की तरफ से देखने के लिए हम सब मुंतजर थे, लेकिन अफसोस हुआ कि वहां पे फिर वही बात हुई कि आप हमें मिलाएंगे तो हम आएंगे। हालांकि ये इन कैमरा ब्रीफिंग उसका एक नेशनल इशू था, कौमी इशू था, जिसमें उन्हें साथ देना चाहिए था। जहां तक सवाल है बोर्ड ऑफ पीस का, हमारे दो कंसर्न थे बोर्ड ऑफ पीस में। एक, हमने उनसे कहा था कि हम हमास को डिसार्म करने में कोई रोल अदा नहीं करेंगे, क्योंकि हम दिल से समझते हैं कि अगर हमास डिसार्म हो गया तो इसराइल वॉक ओवर है फलस्तीनों के ऊपर, उसको कोई रोकने वाला नहीं होगा। दूसरी चीज जो हमने उनसे कही थी कि हम फौजें भी इसीलिए यहाँ से भिजवाने के बारे में अभी हमने कोई फाइनल नहीं किया है। और इस वक्त तक बोर्ड ऑफ पीस में जो हमारा किरदार था वो अमन अमान का एक किरदार था जो पाकिस्तान मेंटेन करने में अदा करना चाहता था। और अगर बोर्ड ऑफ पीस में हम शामिल नहीं होते तो इस खत्ते में आपको वो वकार, वो अहमियत, वो जगह, वो मुकाम। लेकिन बेग साहब अब क्या, अब तो बड़ा मियां साहब ने भी बड़ा खोल के बताया कि किस तरीके से मुस्लिम ममालिक को एंगेज करके उनको बेवकूफ बनाया गया। ममालिक का ये एक फैसला होना चाहिए और वो आने वाला वक्त बतलाएगा कि बोर्ड ऑफ पीस में तमाम लोग, तमाम मुस्लिम ममालिक बिलखुसूस तो शामिल हैं, और उन्होंने देखा कि किस तरह से इसराइल ने हमला किया है और अमेरिका ने उसको सपोर्ट करा। तो ये एक नेक्स्ट चैप्टर है, वो तमाम मुस्लिम ममालिक ने डिसाइड करना है। आखिरी चीज जो आप बात कर रहे थे कि पीटीआई की ये एक मौका उन्होंने जाया करा है जी, मैं समझता हूँ इसको हर हालत में उन्हें वेल करना चाहिए था। ये एक नेशनल इश्यू पे उनका ना आना, आज पार्लियामेंट में जब भी हम दाखिल हो रहे थे सेशन के लिए, तमाम चैनल जो वहाँ खड़े थे वो कह रहे थे कि जी ये इन्होंने इस इतने अच्छे चांस को क्यों जाया किया, क्यों ये मैसेज दिया कि हम सियासी तौर पे एक नहीं है, क्यों ये मैसेज दिया कि हम एक पेज पे नहीं है, क्यों ये मैसेज पीटीआई ने दिया हम ऑन बोर्ड नहीं है नेशनल इश्यूज के ऊपर मुतफक्का फैसला करने के ऊपर। और ये बड़ा नेगेटिव मैसेज गया है, मुज़र मैसेज गया है कि इसमें पीटीआई ने अपनी डेढ़ की मस्जिद अलहदा करी और दोनों लीडर ऑफ सेनेट एंड लीडर ऑफ कौमी असम्बली ने बाइकआउट करा इसका, जबकि उन्हें दावत दी गई थी, बड़ी इज्जत वकार प्रोटोकॉल के साथ दावत दी गई थी। तो अभी भी वक्त है पीटीआई के पास कि वो इसमें अमल में हिस्सा ले। ये ब्रीफिंग, ये मीटिंगें होंगी पार्लियामेंट में, अगर होने की जरूरत हुई तो वहां पे भी रखा जा सकता है। मौलाना फजल रहमान और महमूद साहब अगर उसमें कोई जरूरत महसूस करते हैं तो स्पीकर को बताएं। मैं समझता हूँ स्पीकर साहब इस अहम इशू के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। हमारा मकसद ये है कि तमाम सियासी जमातें इस मसले पर एक होके एक पेज पे आके एक फैसला करें। और इस वक्त हमें अपना धड़े धड़े की मस्जिद बनाना मैं नहीं समझता कि ये मुनासिब या दानिशमंदाना है। जी लाल साहब, अञा भी मौक़ो मौजूद है पीटीआई वटि, ऐं जेकॾहिं जेका ॻाल्हि साम्हूं अचे पई तो हुकूमत भी चाहे थी तो ही मौक़ो ज़ाया न थिए ऐं हिकिड़ो सुठो गॾियल मैसेज हिकिड़ो पूरी दुनिया ना वञे। जी नाजिया, ॾिसो ही क़ौमी इन लाइ हिकु क़ौमी लीडर जी ज़रूरत आहे जेको इन मसइले डील करे। ही बोना बोना जेके लीडर आहिनि जिन ज़बरदस्ती क़ौम ते थोपियो वियो आहे, उहे क़ौम खे को बि हल नथा ॾेई सघनि। जेकॾहिं मौजूदा हुकूमत चाहे हिननि जा हैंडलर हुजनि, हू जेकॾहिं सीरियस हुजनि त को सुठो मैसेज ॾियणो आहे त पाकिस्तान जे मक़बूल तरीन लीडर खां घटि में घटि मुलाक़ात जी इजाज़त ॾियनि हा। हिननि इजाज़त न ॾेई इहो साबित कयो आहे त हू कंहिं बि सूरत में ही मुल्क में गैर एलानिया जेको मार्शल आहे उन जा जेको पोइलग आहे वधीक नथा चाहिनि। जेसिताईं हिन हुकूमत जो तालुक आहे, जेकॾहिं हिननि में जुरत हुजे त ही ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज OIC फौरी ते इजलास घुराइनि ऐं हिकिड़ो इंटरनेशनल लेवल जो मैसेज ॾियनि। ही त रुको हिते अटकिया पिया आहिनि त इमरान खान खे नाहे छॾणो, ही त हिते अटकिया पिया आहिनि त के कारकुन खे नाहे छॾणो, को पीसफुल गैदरिंग नाहे थिए ॾियणी, कोई पीस
ही इन नंढी सोच खां अञा ॿाहिरि न पिया निकिरी सघनि। ही कारकुननि सां बोर्ड पीस जी ॻाल्हि कई आहे। बोर्ड ऑफ पीस जेको ठहियो आहे उहो USA लेड आहे, ट्रम्प ठाहियो आहे ऐं उन जो मक़सद ई इसराइल जा मुफ़ादात जेके आहिनि उन्हनि जो तहफ़ुज़ आहे। हाणे बोर्ड ऑफ पीस इन लाइ न ठाहियो आहे त फ़लस्तीनियुनि खे कोई रिलीफ ॾींदा, त हाणे मौजूदा हुकूमत उन में शामिल थी इहो मैसेज ॾिनो आहे त हू बि इसराइल जे मुफ़ादात खे तहफ़ुज़ ॾींदी। सो इहो हाणे ज़ाहिर थी वियो आहे। ऐं हुनजी पहिरीं जेका गॾिजाणी थी आहे बोर्ड ऑफ पीस जी, उन खां पोइ त तव्हांजो असांजो जेको इस्लामी भाउ मुल्क आहे, पड़ोसी मुल्क आहे, ईरान ते हमलो थी वियो आहे। हाणे छाकाणि त बोर्ड ऑफ पीस में आयो, इन खे तव्हां ॻाल्हाए कोन था सघो, तव्हां चओ था त असांजो वेंटिलेटर ई अमेरिका वटि आहे। सो हाणे PTI लाइ बार बार चवनि था त अपॉर्चुनिटी मिस करे छॾी। त ॻाल्हि ॿुधो, इमरान ख़ान खे त ही हुकूमत जेको हुकूमत पाण एतिराफ़ कयो आहे, राणा सनाउल्ला एतिराफ़ कयो आहे त असां 2 दफ़ा हुनखे डील ऑफर कई, हुन इनकार करे छॾियो। ॻाल्हि इमरान ख़ान जी ज़ातियात जी आहे, ॻाल्हि हिन मुल्क जी आहे, ॻाल्हि हिन मुल्क में जमहूरियत जी बहाली जी आहे, ॻाल्हि में अवाम जे मैंडेट जे एहतराम जी आहे। इहो कहिड़ो मुल्क बात कर लो। ठीक त पोइ लासिर PTI चाहे छा थी? शर्त ते त रिस्पॉन्स अवां ॾिठो गवर्नमेंट जो उन जो, बाक़ी हुकूमत ॼाणाए पई त पार्लियामेंट जे गजियल इजलास असांजो गौर हले पियो। हाणे PTI चाहे छा थी? जेको PTI शर्त रखियो आहे, हुकूमत उन जे मञण जे मूड में त नथी लॻे। जी बिल्कुल, ही हुकूमत जेका हुकूमत हुजे, मुल्क दुनिया जे कंहिं बि मुल्क में का बि हुकूमत हुजे जंहिंसां गॾु अवाम न हुजे, जंहिंजी इकोनॉमी संभालण जी जे वटि अहलियत गवर्नमेंट हुजे, इहा ई हुकूमत जेका आई चई त असां मुल्क में किफ़ायत शहारी कंदासीं। पोइ छा थियो उन किफ़ायत शहारी जो? हिननि पार्लियामेंटरीज़ पंहिंजा पगार वधाया, जजनि वधाया, जेके ताक़त ब्यूरोक्रेसी वधाया, अवाम खे को रिलीफ ॾिनो आहे अॼु ताईं हिननि? तो ही हुकूमत हली नथी सघे, इन खे नेठ ॾियणो आहे ऐं हुकूमत अवाम जी क़ाइम थींदी त मुल्क अॻियां वधी सघंदो। हिन दहशतगर्दी जे ज़रिए, हिन ज़ोर ज़बरदस्ती जे ज़रिए, हिन ज़ुल्म जबर ऐं ॾाढ जे ज़रिए न हुकूमतूं हली सघनि थियूं, न क़ौम तरक्की करे सघे। जी मियां साहब क्या कहेंगे अब फाइनली हुकूमत सोच क्या रही है? किस तरीके से एक तो ये वाला चैलेंज जो इंटरनल यूनिटी वाला जो मामला है, बेग साहब ने भी जिक्र किया है कि बड़ा ग्लोबल लेवल पर एक बड़ा जो मैसेज जा रहा है वो किसी तौर अच्छा नहीं जा रहा, कैसे इसको ठीक करना है? और फिर साथ साथ जो इस जंगी बहरान के जो असरात हैं, जिनका असर पाकिस्तान पर भी आना है और दूसरे ममालिक पर भी ख़ित्ते के आना है, उसकी तैयारी के हवाले से, और जो मैंने इंट्रो में भी जिक्र किया कि अवामी जो फैसले होंगे वो किस हद तक ये लिए जाएंगे, क्योंकि हमने देखा माजी में भी जब भी इस किस्म की कोई मुश्किल सूरत हाल हुई, उसका बोझ का एक बहुत बड़ा हिस्सा अवाम के हिस्से में आ जाता है। तो इस बार किस तरीके से हुकूमत इस चैलेंज से निमटने का इरादा रखती है? देखिए नाजिया, इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि PTI के जो वोटर सपोर्टर हैं, सबसे पहले उनको देखना चाहिए कि जिन्होंने इन पार्टी को वोट दे के और इनको पार्लियामेंट के अंदर भेजा और वहाँ पर जाके ये किस तरीके से पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, अपनी पार्टी को किस तरीके से रुस्वा कर रहे हैं, अपने सूबे को चलाने की ये सलाहियत नहीं रखते। मैं ये समझता हूँ इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर इनके वोटर हैं ख़ास तौर पे, उनको ये देखना चाहिए। दूसरी ये बात है कि जहाँ तक ये भी एक खुशी की बात है कि महमूद अचकज़ई साहब अपोजिशन लीडर हैं जो समझदार हैं, लेकिन ये उनकी भी बात नहीं मानेंगे। आप देख लेना 1-2 दिन के बाद आपको ये पता चल जाएगा कि महमूद अचकज़ई साहब जो हैं वो बिल्कुल बज़िद होंगे कि इन कैमरा ब्रीफिंग हमें लेनी चाहिए, वहाँ पे बैठ के हमें बात करनी चाहिए। लेकिन आज हमें ये भी लग रहा है कि ये जो PTI वाले दोस्त हैं ये कहते हैं कि पाकिस्तान जो मर्जी हो, पाकिस्तान को सिर्फ खान साहब को बाहर आना चाहिए, टोटल ये सियासत खान साहब के ऊपर करना चाहते हैं। हमें ये आपने कहा नाजिया जी बेग साहब, मैं बिल्कुल इत्तेफाक करूंगा। इस वक्त हमें जाती मफादात से बुलंद होकर सोचना है, कौमी मफादात के लिए। ये है मैसेज मेरा आज का। ठीक, तो बेग साहब और जो जंगी सूरत-ए-हाल के असरात हैं उनसे कैसे निपटा जाए वो भी थोड़ा सा हमें प्रोग्राम के आखिर में बता दें। जिंदगी पड़ी है, आप उसमें हासिल करने के लिए हर कुछ कर सकते हैं, लेकिन ये कौमी मफादात कुछ आजमाइश की घड़ियां आती हैं, जब आती हैं
जैसे इस वक्त आए हुए, उस पे हमें सबको एक होके दुनिया को एक मैसेज देना है कि कठिन वक्त पे हम एक हैं, हम एक साथ हैं, एक पेज पे हैं, और एक हमारा इसका नैरेटिव है, और वो है पाकिस्तान, पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी। अफवाज पाकिस्तान को हम सर आंखों पे बैठाते हैं, क्योंकि जो वो कुर्बानियां दे रहे हैं वो अनप्रेसिडेंटेड है। एक वक्त में जो रोल अफवाज पाकिस्तान अदा कर रही है, मैंने नहीं समझता इतना कड़न वक्त कभी पहले आया है, लेकिन हिम्मत के साथ वो उसका मुकाबला भी कर रहे हैं और फेस भी कर रहे हैं। इस वक्त किसी सियासी जमात को जेब नहीं देता कि अनड्यू प्रेशर बिल्डअप करने के लिए ऐसी चीजें करें और ऐसे मैसेजेस भेजें जो पाकिस्तान के वकार के खिलाफ हैं। तो पीटीआई ने अगर ऐसा नहीं किया तो मैं समझता हूँ उनकी वोट बैंक पे भी असर पड़ेगा कि ये नेशनल इश्यूज पे जब आपने कंट्रीब्यूट करना था, अपना इनपुट देना था, तो आपने इस पर जाती कंडीशन सब्जेक्टिव बना दिया कि जी इमरान साहब से मिलाएंगे तो हम आएंगे। ये मैं समझता हूँ बहुत छोटी सोच है, माफ कीजिएगा, ये छोटी सोच है। इस वक्त हमें एक बड़ी सोच के साथ इन हालात का मुकाबला करना है, और उस बड़ी सोच में हमें सियासी इस्तेकाम मुल्क में दिखाना है, मुल्क में भी दिखाना है और बैरून मुल्क भी पूरी दुनिया को दिखाना है कि हम एक हैं इस मुश्किल के कठिन वक्त में। जी बेग साहब, थैंक यू सो मच। मियां आज़िम साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। लाल साहब, अवां जी वरी महिरबानी। नाज़रीन, प्रोग्राम में गुफ्तगू उहा ॿुधी त हिन वक़्तु जेको वक़्तु हिन वक़्तु हले पियो, टेस्टिंग टाइम आहे मुल्क लाइ। हिन चैलेंजिंग सिचुएशन में ज़ाहिर आहे जेका मुल्क जी इंटरनल यूनिटी आहे, पाण में जेको ॻांढापो आहे, उहो तमामु घणो ज़रूरत आहे, उनजी अहमियत तमामु घणी वधी वञे थी। ऐं कहिड़े रीति हुकूमत ऐं ऑपोज़िशन हीउ जेको फ़ासिलो असांखे नज़र अचे पियो उनखे पाड़नि थियूं, उहो हाणे ईंदड़ ॾींहंनि में असांखे ख़बर पवंदी वधीक। अव्हांखे जेका सूरत हाल आहे उन हवाले सां अव्हांखे अपडेट कंदासीं, तबसरा ऐं तजिया बि जारी रहंदा। अॼोके प्रोग्राम में थियल गुफ्तगू जे हवाले सां पंहिंजे फीडबैक खां असांखे ज़रूरु आगाह कजो। वरी सुभाणे मां सां मुलाक़ात थींदी, तेसिताईं पंहिंजो खोड़ ख़्यालु रखिजो ऐं अव्हांखे असांखे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।